हमारी मौजूदा हुकूमत का सबसे बड़ा नारा है नौकरियां बनाना और उसके लिए वो उसने काफ़ी इकदाम उठाए हैं। सबसे बड़ा इकदाम उसमें उठाया गया है वो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स को बनाना, जिनको आप खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स भी कहते हैं। खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स दुनिया भर में एक मुस्तनिद और तेज़ तरीन तरीका है इन गोल्स को पहुंचने का। इसकी मिसाल पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मिलती है। पिछले कई सालों में चीन ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाने से 30 करोड़ मुलाजमतें मुल्क में पैदा की हैं। इसके अलावा इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, तुर्की और ऐसे कई ममालिक हैं जिन्होंने खसूसी इक़्तिसादी जोन्स को बनाकर अपने मुल्क में तरक्की, रोजगार और तिजारत को बढ़ाया है। तो आज की वीडियो में आपको पता चलेगा कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं क्या, पाकिस्तान में कितने हैं और इनके फवायद क्या हैं। और आज की वीडियो में एक सरप्राइज भी है। मेरे साथ जुड़े रहिए, ये पूरी वीडियो देखिए और आपको पता चलेगा। पिछले कई सालों से आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में हाउसिंग सोसाइटीज़ का कल्चर बहुत ज़्यादा फैल गया है। आप एक सोसाइटी में एक प्लॉट पे लेते हैं, वहाँ पे अपना घर बनाते हैं और आपको उस सोसाइटी में तमाम फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, जिसमें बिजली, पानी, गैस, सिक्योरिटी वगैरह वगैरह। यही चीज़ एग्जैक्टली स्पेशल इकोनॉमिक जोन है। एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन इंडस्ट्रीज की हाउसिंग सोसाइटी है, जहां पे तमाम फैसिलिटीज मौजूद होती हैं, बिजली, पानी, गैस, सिक्योरिटी, तिजारत के रास्ते और इसके अलावा बेतहाशा हुकूमती और सरकारी मर्रात इंडस्ट्री को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और तिजारत को प्रमोट करने के लिए। पाकिस्तान में इस स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स को लगाने का मेन गोल या फ़ायदा ये होता है कि इससे बैरूनी तिजारत में तो इजाफा होता ही है, आपको बाहर की और अंदरूनी सरमायाकारी भी आती है, रोज़गार में बेतहाशा इजाफा होता है और एक इंतज़ाम कारी जो आपकी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होता है वो बन जाता है। मेरी कई लोगों से इस बारे में बात हुई और उनका कहना यही था कि मुख्तलिफ मुल्क और उनकी ऑर्गेनाइजेशंस इस ताक में होती हैं कि हमें कहीं पर एक ज़मीन का टुकड़ा मिल जाए जहाँ पे हम जाके अपनी फैक्ट्री खोल सकें, जहाँ पे हमें तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी जो होती हैं वो मिल सकें और हमें रॉ मटेरियल और लेबर भी मिल जाए और सस्ती भी मिल जाए। और पाकिस्तान इस सेंस में एक बहुत अच्छी और मौजूद जगह है जहाँ पे मौसम भी अच्छे हैं, जहाँ पे लेबर भी अच्छी है, जहाँ पे हमारे सीपेक की वजह से भी अब मजीद रूट्स अच्छे हो रहे हैं। मैं ये सब हवा में बातें नहीं कर रहा। पिछले चंद सालों में इन्हीं बातों की बिना के ऊपर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में कुछ मुल्कों ने फॉरेन इन्वेस्टमेंट की है, जिसमें सिंगापुर शामिल है, जापान शामिल है, मलेशिया शामिल है और चाइना तो शामिल है ही अपने सीपैक की वजह से। इस टॉपिक पे मजीद डिस्कशन के लिए हमने दावत दी है जनाब बैरिस्टर वकास अजीज कुरैशी साहब को, जो कि पिछले कई सालों से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स पर काम कर रहे हैं और जो प्रोजेक्ट्स का मैंने अभी कुछ देर पहले नाम लिया था उनमें से कई में वो डायरेक्टली इन्वॉल्व भी रहे हैं और मज़ीद भी वो अभी आजकल इन्हीं प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वकास साहब, क्या हाल हैं आपके? और आप हमारे ऑडियंस को बताइए कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं क्या? चाइना पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदरी का जो बुनियादी सतून है वो है तिजारत। चाइना उस तिजारत को पाकिस्तान में बनने वाली रोड्स और इंफ्रास्ट्रक्चर के ज़रिए जो पोर्ट कासिम पोर्ट, कराची पोर्ट और गवादर पोर्ट को कनेक्ट करेंगी, उससे तो फ़ायदा उठा रहा है। लेकिन पाकिस्तान क्या कर रहा है? पाकिस्तान ने फ़ायदा उठाने के लिए इस बाहमी ताल्लुक़ को पूरे तरीके से इस्तेमाल करना है और उसको इस्तेमाल करने का जो बुनियादी तरीका है वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। दीगर ममालिक ने अपने तौर पे ये काम पहले से किए हैं। चाइना इसका एक प्राइम एग्जांपल है, जिसने 1970s के अंदर अपनी पहली स्पेशल इकोनॉमिक जोन सेटअप की थी, जिसकी वजह से चाइना की इकोनॉमिक ट्रैजेक्टरी बिल्कुल चेंज हुई। उसके अलावा ईरान, इंडिया, टर्की और दीगर और ममालिक हैं जहाँ पे ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन बन चुके हैं और काफ़ी हद तक सक्सेसफुल भी रहे हैं।
اسپیشل اکنامک زون بیسکلی ایک ایسا جیوگرافی علاقہ ہوتا ہے جس کے اوپر گورنمنٹ ایک نوٹیفیکیشن پاس کرتی ہے کہ یہاں پہ پاکستان کے جو جنرل لاز ہیں یا جو جنرل قوانین ہیں ان کی اپلیکیشن نہیں ہوئے گی، اور وہ صرف اسپیشل اکنامک زون کا جو قانون ہے اس کے تحت آپریٹ اور کریں اس گے۔ سلسلے میں پاکستان نے کیا قانون سازی کی ہے ابھی تک؟ پاکستان نے اپنا اسپیشل اکنامک زون ایکٹ 2012 میں انٹروڈیوس کیا۔ اس ایکٹ کے تحت آپ چاہے حکومت خود سے چاہے، حکومت کسی پرائیویٹ پارٹی کے ساتھ مل کے چاہے، یا ایک پرائیویٹ پارٹی اکیلے سے مل کے ایک اسپیشل اکنامک زون بنا سکتی ہے۔ اس کی بنیادی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس کم از کم 50 ایکڑ زمین ہونی چاہیے، اور آپ کے پاس ایک پلان آف ایکشن ہونا چاہیے، فیزیبلٹیز وغیرہ، کہ آپ نے اس اسپیشل اکنامک زون میں کیا ڈیولپمنٹ یا کیا انڈسٹری لگانی ہے اور اس کا کیا اکنامک اور بینیفٹ آئے گا۔ کائنڈلی اس بات پر بھی روشنی ڈالیے کہ کیوں کسی انڈسٹریلسٹ کو اسپیشل اکنامک زون کے اندر انڈسٹری کھولنی چاہیے، اس کے کیا فوائد ہیں اور سرکاری طور پر ہمیں کیا مراحت ملتی ہیں؟ اس کو 10 سال کی انکم ٹیکس کی چھوٹ ملتی ہے، یعنی کہ اس نے 10 سال کے لیے کوئی انکم ٹیکس نہیں دینا، جس کے اندر آپ کا ٹرن اوور ٹیکس بھی شامل ہے۔ اسی طریقے سے کوئی انڈسٹری آتی ہے وہاں پہ اس زون کے اندر اور انڈسٹری لگاتی ہے، اس کو 5 سال کی اس کو 5 سال کی انکم ٹیکس کی چھوٹ ملے گی۔ اس کے علاوہ چاہے وہ ڈیولپر ہے، چاہے وہ انڈسٹری ہے، جو بھی وہ مشینری یا پلانٹ وہاں پہ لے کر آتے ہیں اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے یا وہاں پہ انڈسٹری سیٹ اپ کرنے کے لیے، اس کے اوپر کوئی کسٹمز قانون لاگو نہیں ہوگا۔ تیسری جو بہت بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی ایسا انڈسٹری متعارف کرا رہے ہیں جو ہائی ٹیک ہے، یا کوئی ایسی چیز ہے جو انوویٹو ہے، یا جس کی وجہ سے اس کا جو اکنامک امپیکٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے، تو آپ حکومت سے خاص مراحت بھی مانگ سکتے ہیں اس قانون کے تحت۔ تو اگر آپ اس کے بارے میں مزید جاننا چاہیں، میرا ای میل نیچے آیا ہوا ہے، آپ بے شک مجھے ای میل کریں، اینڈ آئی ول بی مور دین ہیپی ٹو اسسٹ یو آن دس۔ تھینک یو۔ آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ وقاص صاحب۔ آسان الفاظ میں انڈسٹری لگانے کا اسپیشل اکنامک زون میں فائدہ یہ ہے کہ آپ کو کچھ عرصے کے لیے اپنی مشینری امپورٹ جو آپ کر رہے ہیں اس پہ کسٹم بھی نہیں دینا پڑتا، آپ کو ٹیکس بھی 5 سے 10 سال کے بیچ میں نہیں دینا پڑتا، اور آپ کو اس کے علاوہ بھی مزید کافی زیادہ مراحت اور انسینٹیوز ملتی ہیں۔ پچھلے کچھ سالوں میں پاکستان بھر میں اس وقت درجنوں اسپیشل اکنامک زونز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، جن میں رشکئی، ہتار، لاہور اور فیصل آباد، کراچی، ہب میں، بوستان بلوچستان، کوئٹہ میں۔ مزید پاکستان کی حکومت نے 9 اکنامک انڈسٹریل زونز کی اپروول دے دی ہے، جن میں نوشہرہ، ٹھٹہ ڈابیجی، کوئٹہ، فیصل آباد، اسلام آباد، کراچی، میرپور، فاٹا، گلگت بلتستان اور گوادر شامل ہیں۔ بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں یہ ایک آزمودہ طریقہ ہے اور اس کے بے تحاشا بینیفٹس ہیں، اور پاکستان میں اگر یہ ایکسپیریمنٹ کامیاب ہو جائے تو ہماری ایکسپورٹس اور گڈس کی سروسز میں بے تحاشا اضافہ ہو جائے گا۔ ڈومیسٹک اور فورن انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں بے تحاشا آ جائے گی۔ روزگار کا میں آلریڈی بتا چکا ہوں جو ایک مین کو ریزن ہے اس پالیسی کو لگانے کی۔ انفراسٹرکچر فیسلٹیز جس میں بجلی، پانی، گیس ہے، ان کو مزید بہتر کیا جائے گا۔ روڈ نیٹ ورک آپ کا آلریڈی سی پیک کے تحت بہت نئی موٹر ویز بن رہی ہیں، ML1 کا منصوبہ شروع ہو گیا ہے ٹرین کا۔ پھر سنگل ونڈو کلیئرنس فار انٹرنیشنل، اس کا ڈائریکٹ تعلق ہے ہمارے ایز آف ڈوئنگ بزنس کے ورلڈ بینک کے پروگرام کے ساتھ۔ تو ایزی اینڈ سمپلیفائڈ کمپلائنس پروسیجرز کا اسپیشل اکنامک زونز کو بھی فائدہ ہے، اور اس سے ہماری ورلڈ بینک کے اندر بھی رینکنگ جو ہے وہ انکریز۔ جہاں چائنا نے 2500 اسپیشل اکنامک زونز بنا دیے ہیں، اور انڈیا نے 337واں اکنامک زون ابھی پچھلے دنوں اس کی انوگریشن کی ہے، بنگلہ دیش نے 150 سے زیادہ بنا لیے ہیں، تو یہ ایک آزمودہ طریقہ ہے، اور پاکستان کو بہت جلدی کرنی چاہیے یہ اسپیشل اکنامک زونز اپنے ملک میں ڈیولپ کرنے کے۔ میرا نام ہے فیضان وڑائچ، اور اگر آپ کو میری یہ باتیں پسند آتی ہیں تو مجھے کامنٹ میں نیچے ضرور بتائیے گا، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور میں مزید آپ کے ساتھ اس طرح کی ویڈیوز شیئر کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔